शहर टुमकुर में ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का तारीखी इजलास। तहफ़्फ़ुज़ शरीयत, तहफ़्फ़ुज़ औक़ाफ़, शरीयत की हिफाजत, औक़ाफ़ की हिफाजत के लिए तारीखी इजलास। मुसलमानाने टुमकुर की कसीर तादाद में शिरकत। रियासत कर्नाटक के अहम व नुमाइंदा उलमाए कराम के बसीरत अफरोज खिताब। मरकजी हुकूमत के वक्फ तरमीमी बिल की पुरजोर मुखालिफत। एक जानिब हुकूमत को पैगाम तो दूसरी तरफ उलमाए कराम ने गफलत की नींद सो रहे मुसलमानों को भी झंझोड़ा और कहा कि मुसलमानों की कमजोरी अंदरूनी खराबी की वजह से हुकूमत मुस्लिम मुखालिफ शरीयत मुखालिफ कानून हुकूमत मुस्लिम मुखालिफ शरीयत मुखालिफ कानून लाने की जुर्रत कर रही है। इस्लाम में जिस तरह खंजीर का गोश्त हराम है, उसी तरह वक्फ की जमीनों पर नाजायज कब्जा जमाना, वक्फ का गलत इस्तेमाल करना भी हराम है। टुमकुर के इजलास से उलमाए कराम का सख्त पैगाम। खराबियां अंदर की क्या खराबियां, हमारे लोगों ने भी तो कब्जा कर रखे हैं, बड़ी बड़ी जमीनें कब्जा कर रखे हैं। 300 रुपए किराया देते हैं वक्फ की दुकान का, और उन्होंने किसी और को किराए पे दे दिया 30,000 पे। 30,000 रुपये लेके वो खिंजीर का गोश्त खा रहे। खिंजीर का गोश्त खाना और ये खाना दोनों हराम है, तो भाई दोनों एक है। मैं मुसलमान अल्लाह और उसके रसूल के बनाए हुए कानून पर अमल का पाबंद है। हम अपने मजहबी मामलात, हम अपने दीनी मामलात में कतई तौर पर कहीं से किसी की मदाखलत बर्दाश्त नहीं कर सकते। हमारे अपने देश की आजादी के बाद हमारे अपने देश के एक सपूत, एक अजीम सपूत डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर ने मसलकों की बुनियाद पर बांटना चाहते हो, देख लो ये मजमा, जिनके अंदर तबलीगी भी है, जिनके अंदर बरेलवी भी है, जिनके अंदर सलफी भी है, जिनके अंदर शाफी भी है, जिनके अंदर मालिकी भी है, जिनके अंदर हम्बली भी है, जिनके अंदर हनफी भी है। हम सब मिलके हाथ जोड़ के और हाथ थाम के खांदा खांदे से मिला के कदमों को कदमों से मिलाकर दीन की इंशाअल्लाह हिफाजत करेंगे। बोले इंशाअल्लाह। अरे हाथ उठा के कहे अल्लाह आपके इस जज्बे को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। 14 नवंबर 2024 जुमेरात की शाम टुमकुर के स्टार कन्वेंशन हॉल में ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड जिला टुमकुर शाख का अजीमुश्शान इजलास मुनक़द हुआ। रियासत के 3 अहम उलमाए कराम मौलाना इफ्तिखार अहमद कासमी, मौलाना तनवीर पीरा हाशमी, मौलाना मकसूद इमरान रशादी ने इस इजलास आम से खिताब किया और बेंगलुरु में इसी माह 24 नवंबर बरोज इतवार होने वाले ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के रियासती जलसे को कामयाब बनाने की अपील की। अरे हाथ उठा के कहे अल्लाह आपके इस जज्बे को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। मौलाना मकसूद इमरान रशादी ने कहा कि मुसलमानों को डिवाइड करने, मुंतशिर करने की कोशिशें, साजिशें हो रही हैं ताकि मुसलमान बड़ी तादाद में रहने के बावजूद बेअसर, कमजोर और मायूसी का शिकार हो जाएं। ऐसी कोशिशों, साजिशों को नाकाम बनाने के लिए मुसलमान शरीयत के उसूलों पर कायम रहते हुए एकजुट हो जाएं, मुत्तहिद हो जाएं। मौलाना तनवीर पीरा हाशमी ने फलस्तीन के मसले का जिक्र करते हुए कहा कि मुसलमानों को दबाने, पस्ती में मुब्तला करने की आलमी सतह पर कोशिशें जारी हैं। इसके ज़ेर असर मुल्क में भी चंद ताकतें मुसलमानों के खिलाफ नफरत, जहर उगलने की कोशिशें कर रही हैं, मुसलमानों के हुकूक को छीनने की कोशिशें कर रही हैं। लेकिन मुल्क में डॉक्टर BR अम्बेडकर साहब ने एक मजबूत कॉन्स्टिट्यूशन दिया है। मुल्क के इस आइन को फिरका परस्तों की यलगार से बचाने की जरूरत है। जमीयत उलमा हिंद कर्नाटक के रियासती सदर मौलाना इफ्तिखार अहमद कासमी ने इस बात पर जोर दिया कि मुसलमान शरीयत के अहकामात पर
पाबंद रहें, अपनी अंदरूनी इस्लाह करें। खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, न हो जिसको ख्याल आप अपनी हालत के बदलने का। इस तरह मौलाना इफ्तिखार अहमद कासमी ने मुसलमानों से गुजारिश की कि वो पहले अपने आप की हालत को बेहतर बनाएं, अपने घर की हालत को बेहतर बनाएं, ताकि दूसरों को शिकायत का मौका न मिले। मारूफ कन्नड़ा सहाफ़ी बदरुद्दीन ने कहा कि इन दिनों मीडिया में वफ़ के सिलसिले में कई गलत बातें फैलाई जा रही हैं। सियासी फायदे के लिए वफ़ का इस्तेमाल हो रहा है। वफ़ क्या है, वफ़ किसे कहते हैं, पहले मुसलमान अच्छी तरह समझ लें और दूसरों को समझाएं। इस तरह तहफ़्फ़ुज़ शरीयत व तहफ़्फ़ुज़ औक़ाफ़ के मौजू पर काफ़ी कीमती बातें इस इजलास में कही गईं और 24 नवंबर बरोज़ इतवार बेंगलुरु में होने वाले ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के रियासती इजलास में शिरकत की तमाम मुसलमानों से अपील की गई। इजलास के इख्तिताम पर टुमकुर के काजी शेख महमूद रशादी, मौलाना ज़ियाउर रहमान नदवी और ताजुद्दीन शरीफ ने मीडिया से बात करते हुए अपने ख्यालात का इजहार किया। जनूबी हिंद न्यूज़ रिपोर्ट। टुमकुर के गुय्यूर नौजवान और ऐसे ही यहाँ के सियासी, समाजी, मिली, दीनी हमीयत रखने वाले दोस्त अहबाब बड़े ही जज्बे के साथ आज का ये इजलास मुनक़िद किया है। अल्लाह आपके इस जज्बे को अपनी बारगाह में शर्फ कबूलियत अता फरमाए। अपनी जान के आखिरी लम्हे तक शरीयत की हिफाजत करने के लिए मुझे भी कबूल फरमाए और आप में से हर एक को भी कबूल फरमाए। बोले जोर से इंशाअल्लाह। आहले टुमकुर की आवाज बड़ी हल्की आ रही है, जरा जोर से बोले। हाँ हाँ, ये आवाज है माशाअल्लाह मर्दों की। जज्बा इसी तरह से रखना है। यकीनन हमारे इस इजलास में रियासत कर्नाटक के अकाबिर उलमा, जो मिल्लत का दर्द रखने वाले, दीन का जज्बा रखने वाले और हमारी माओं की इफ्फत, हया, पाक दामनी की हिफाजत के लिए शबो रोज आगे आगे रहने वाले, जिनमें बड़े आलिम दीन और जमीयतुल उलमा के रियासत कर्नाटक के सदर मुहतरम हजरत मौलाना मुफ्ती इफ्तिखार अहमद साहिब कासमी दामत बरकातुहुम तशरीफ फरमा है। और इसी तरह हमारी रियासत की मायनाज शख्सियत जो सदर हैं, जो सुन्नी उलमा बोर्ड के कर्नाटक के सदर हैं और हमारे बड़े बुजुर्ग भी हैं, हजरत मौलाना सैयद तनवीर पीर हाशमी दामत बरकातुहुम अम्मत फयूजुहुम, कुछ मिनटों में वो भी तशरीफ लाएंगे, हमसे और आप में से हर एक को खिताब फरमाएंगे। यहां किस मकसद के लिए हमने आपको जमा किया है, मैं उसे पूरी वजाहत के साथ आपके सामने इस वक्त रखना चाहूंगा। क्या है शरीयत, क्या है ईमान और हमारी जिम्मेदारी क्या है, और आकाफ की जगहों की हिफाजत हमको कैसी करनी है। ये सारे वो चुभते सवालात हैं जो इस वक्त हमारे सामने हैं और इन तमाम बातों पर मुझे भी अमल करना है और आप में से हर एक को भी अमल करना है। मेरे और आपके आका ताजदार मदीना अहमद मुस्तफा मोहम्मद मुश्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दीन हमारे लिए अता फरमाया है, उसे हम और आप दीन इस्लाम के नाम से जानते हैं। और अल्लाह रब्बुल जलाल ने अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर हज्जतुल वदा के मौके पर कुरान मजीद की ये आयत उतार के बता दिया, अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना।
اے میرے نبی، آج ہم نے دین کے جتنے احکامات ہیں اس کو پورا کر لیا. وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي، اور میری نعمتیں جتنی ملنی ہیں میں نے ان کو بھی مکمل کر لیا ہے. وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، اور دین کے اعتبار سے میں اسلام کو آپ کے لیے پسند کیا ہوں، جس اسلام پر میں بھی عمل کر رہا ہوں اور آپ میں سے ہر ایک بھی عمل پیرا ہے. اور یہ ہم اور آپ عزم کریں اپنی زندگی کے آخری لمحے تک دین پر ثابت قدم رہیں گے، شریعت پر عمل کریں گے، اور کبھی اپنے اسلام کا سودا نہیں کریں گے، دین کا سودا نہیں کریں گے. یہاں ان اجلاسوں سے یہ عہد کر کے ہم میں سے ہر ایک کو اپنے اپنے گھر واپس لوٹنا ہے. اگر ہم اللہ کے یہاں سے قرب ہونا ہے اور اللہ کے یہاں ہم کو کامیاب ہونا ہے، دین اسلام کے اس راستے پر چل کر ہی ہم کامیاب ہو سکتے ہیں. جی ہاں، جس دین کی دعوت میرے آقا تاجدار مدینہ احمد مصطفیٰ محمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکے کی سرزمین میں دینا شروع فرمایا، مکے کے سرداران قریش نے حضرت ابو طالب کے پاس بھی کے قدموں میں لا کے ڈال دیں گے. بنگلور کی سرزمین پر 24 نومبر کو اتوار کے دن بہت ہی بڑے پیمانے پر تحفظ شریعت اور تحفظ اوقاف کے عنوان پر ایک جلسہ عام ہونے جا رہا ہے. اسی جلسہ عام کے سلسلے میں علماء کرناٹک نے آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے ذمہ داروں نے صوبہ کرناٹکا کے 31 اضلاع میں ماحول سازی کے حوالے سے الگ الگ مقامات پر اجلاس عام منعقد کروا رہے ہیں. اسی سلسلے کی یہ اہم کڑی آپ کے شہر ٹمکور میں اس عظیم الشان تاریخ ساز اجلاس عام کی شکل میں نظر آ رہی ہے. اللہ تبارک و تعالی ٹمکور شہر اور ٹمکور ضلع کے تمام علماء کرام کو، ائمہ مساجد کو، ذمہ داروں کو جزائے خیر عطا فرمائے. حضرات گرامی، حالات ہم سب کے پیش نظر ہیں. ہم اچھی طرح جانتے ہیں کہ اس وقت عالم اسلام کن دردناک مراحل سے گزر رہا ہے. میں نہیں سمجھتا کہ اس مجمع میں تشریف فرما نوجوان، بزرگ، ذمہ داران ان حقائق اور سچائیوں سے واقف نہ ہوں گے. یہ کتنے بڑے پیمانے پر یہود و نصارہ کی منصوبہ بند سازش کا شکار اس وقت عالم اسلام ہے. فلسطین میں کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کو پتا ہے. پہلے غزہ کا ان دردناک مراحل سے گزر رہے ہیں، آپ اچھی طرح جانتے ہیں. پہلے لبنان کے ساتھ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ واقف ہیں. قبلہ اول کی آزادی کی لڑائی کرنے والے اب تک ہزاروں کی تعداد میں نہیں بلکہ لاکھوں کی تعداد میں نوجوان، بزرگ، بیٹے، بیٹیاں، بچے جام شہادت نوش کر چکے ہیں. مسلسل یہود و نصارہ کی جانب سے ظلم اور بربریت کا بازار گرم کیا جا رہا ہے. ساری صہیونی قوتیں متحد ہیں، اسلام دشمن عناصر متحد ہیں. نیشنل لیول پہ نہیں، انٹرنیشنل لیول کی میں بات کر رہا ہوں. بڑے پیمانے پر اسلام کے خلاف اسلام دشمن عناصر برسر پیکار ہے. ہم آپ اہل فلسطین، اہل غزہ کی عظمتوں کو سلام کرتے ہیں. ساری دنیا کے رہنے بسنے والے مسلمان اہل غزہ، اہل فلسطین کی عظمتوں کو سلام کرتے ہیں.
ان کی قربانیوں کو سلام کرتے ہیں، ان کے ایثار کو سلام کرتے ہیں، ان کے جذبات کو سلام کرتے ہیں، اور پوری دنیا میں رہنے بسنے والے مسلمان دعاؤں کے ساتھ اس امید میں ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آج نہیں تو کل اہل فلسطین، اہل غزہ کی قربانیوں کو قبول کرتے ہوئے قبلہ اول کو آزادی عطا فرمائے گا۔ آج نہیں تو کل اللہ تبارک و تعالیٰ اسلام کی عظمتوں کو، اس وقت ہر جگہ نفرت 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 جو پائی جاتی ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ ایسے ہی ہے؟ قطعی طور پر نہیں، اس کے پیچھے ایک منصوبہ ہے، اس کے پیچھے ایک سازش ہے، اس کے پیچھے ایک کانسپریسی ہے۔ ہمارے علماء کرام نے اس پر تھوڑی سی مطلب کی توجہ کی ہے، آپ کی توجہ مبذول کرانے کی کوشش بھی کی ہے۔ ایسے حالات میں ہم اچھی طرح سے واقف ہیں، ہم اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ ہندوستان میں رہنے بسنے والے کروڑوں مسلمان ان کے جذبات کے ساتھ، ان کی دینی حمیت کے ساتھ کھلواڑ کیا جا رہا ہے۔ کبھی قرآن مجید پر حملہ ہوتا ہے، کبھی شریعت اسلامیہ کے قوانین کو پامال کرنے کی ناپاک کوشش اور سازش کی جاتی ہے، کبھی فتنہ ارتداد سر اٹھاتا ہے، کوئی پاکھنڈی کہیں سے کھڑا ہو جاتا ہے اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموس پر، آپ کی عزت پر حملہ کرتا ہے۔ آئے دن اس طرح کی شرارتیں ہمارے اپنے ملک میں ہو رہی ہیں، آپ اچھی طرح سے واقف ہیں، آپ اچھی طرح سے واقف ہیں کہ ادھر 10 سالوں میں 11 سالوں میں ہمارے دیش میں کس قدر نفرتوں کا ماحول مضبوط ہوا ہے، آپ اس سچائی سے بھی اچھی طرح واقف ہیں۔ جیسا کہ مفتی صاحب نے فرمایا کہ 3 طلاق کا قانون بنا، 3 طلاق کا قانون بنایا گیا، جن لوگوں نے یہ قانون بنایا ہے انہیں یہ قانون مبارک۔ مسلمان، جیسا کہ مفتی صاحب نے بھی فرمایا، مولانا مقصود عمران صاحب نے بھی فرمایا، بدر الدین صاحب نے بھی فرمایا کہ مسلمان اللہ اور اس کے رسول کے بنائے ہوئے قانون پر عمل کا پابند ہے۔ ہم اپنے مذہبی معاملات، ہم اپنے دینی معاملات میں قطعی طور پر کہیں سے کسی کی مداخلت برداشت نہیں کر سکتے۔ ہمارے دیش کی آزادی کے بعد ہمارے دیش کے ایک سپوت، ایک عظیم سپوت ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر نے بہت بڑے پیمانے پر محنت کر کے تمام مذاہب کے ذمہ داروں کے ساتھ مشورہ کر کے، جن میں علماء کرام کی بھی ٹیم ہے، ہمارے اپنے دیش کا سنویدھان بنایا، ہمارے اپنے دیش کا کانسٹیٹیوشن بنایا، دستور ہند کو مرتب کیا، اور دستور ہند میں یہ گنجائش ہے کہ انڈیا میں رہنے بسنے والا ہر ایک انڈین وہ اپنے مذہب کے مطابق جی سکتا ہے، وہ اپنے مذہب کے مطابق مر سکتا ہے، اپنے مذہب کے مطابق زندگی گزار سکتا ہے، اس کو مکمل طور پر اپنے مذہب کے مطابق جینے مرنے کی مکمل آزادی ہے۔ بدر الدین صاحب اس کا ذکر کر رہے تھے، میں آپ کی بھی توجہ چاہوں گا، بابا صاحب امبیڈکر کے بنائے ہوئے قانون کو انڈیا کے سارے مسلمان، کروڑوں مسلمان، اس دیش میں رہنے بسنے والے کروڑوں کلمہ پڑھنے والے بابا صاحب امبیڈکر کے بنائے ہوئے قانون پر بھروسہ بھی کرتے ہیں، احترام بھی کرتے ہیں، اور وقت آنے پر بابا صاحب امبیڈکر کے بنائے ہوئے دستور ہند کی حفاظت کے لیے اپنی جان بھی دے سکتے ہیں۔ یہ ہمارا اپنا جذبہ ہے، یہ ہمارا اپنا جذبہ ہے، اس جذبے کو ہمیں بہرحال اس کا اظہار بار بار ہونا چاہیے۔ پھر آپ آگے بڑھیے، ہمیں یہ سبق پڑھایا گیا ہے، یہ درس سکھایا گیا ہے کہ بیٹا آپ خیر امت ہو، اور خیر امت ہونے کی حیثیت سے آپ کی اپنی شان یہ ہے کہ آپ جیے مرے زندگی گزارے، آپ کے آئینی امور ہوں، داخلی امور ہوں، خارجی امور ہوں،
یہ سارے کے سارے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق ہوں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتاب اللہ ہمیں آپ کو عطا فرمائی، عالم انسانیت کے لیے ہدایت کا سر چشمہ۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تشریف لائے، آپ پر نبوت اور رسالت کا دروازہ بند کر دیا گیا ہے۔ اب آپ کے بعد کوئی نیا نبی آنے والا نہیں، اب آپ کے بعد کوئی نئی کتاب آنے والی نہیں، اب آپ کی شریعت کے بعد کوئی شریعت آنے والی نہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی حفاظت کی ذمہ داری اپنے ذمہ کرم میں لے لی۔ خاص طور پر ملت کے نوجوان طبقے سے نوجوانوں چیلنجز بہت زیادہ ہیں، ہمارے بیٹوں کے لیے بھی، بیٹیوں کے لیے بھی۔ فتنہ ارتداد دن بدن بڑھتا چلا جا رہا ہے، لالچ لے کر کے ہمارے نوجوان بیٹوں کو، بیٹیوں کو خریدنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ایسے فتن دور میں، پراشر دور میں ہمارے نوجوانوں کو، ہمارے بیٹوں کو، بیٹیوں کو جو ہائی اسکول، کالج، یونیورسٹی سطح کی بچیاں ہیں، انہیں خاص طور پر شریعت اسلامیہ کے قوانین کی پابندی کرنے کی شدید ضرورت ہے۔ میں ہر باپ سے گزارش کروں گا، ہر بھائی سے گزارش کروں گا، ہر شوہر سے گزارش کروں گا، ہر بزرگ سے گزارش کروں گا کہ ہماری، آپ کی، ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے نوجوان طبقے کو شریعت کا پابند بنائیں۔ جیسا کہ فرمایا گیا کہ نشے کا کاروبار بہت زیادہ ہو گیا، بلا شبہ نشے کا کاروبار مسلمانوں میں بہت زیادہ ہو گیا۔ بیچنے والے بھی مسلمان ہیں، خریدنے والے بھی مسلمان ہیں، استعمال کرنے والے بھی مسلمان ہیں۔ پولیس اسٹیشن اور کورٹ ہمارے اپنے کیسز سے آباد ہیں۔ ڈومیسٹک وائلنس دن بدن بڑھتا جا رہا ہے، طلاق اور طلاق کے کیسز دن بدن بڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ آپ کو پتا ہے کتنے بڑے پیمانے پر آپ ہم دیکھتے رہتے ہیں کہ کیسز میں اضافہ ہو رہا ہے، یہ ہم سب کے لیے تشویش کا باعث ہے۔ اسی لیے میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ اپنے آئینی مسائل کو حل کرنے کے لیے پولیس اسٹیشن اور کورٹ کو آباد کرنے کے بجائے دارالقضاء کا رخ کیجیے۔ ہمارے اپنے دیش کے سمویدھان میں ہی گنجائش ہے دارالقضاء کے لیے، ہمارے اپنے دیش کے سمویدھان میں ہی گنجائش ہے کہ ہم آپ ذمہ داری کے ساتھ کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کی روشنی میں ہمارے آئینی مسائل کو ہم حل کر سکتے ہیں۔ آپ ذمہ داری کے ساتھ آگے بڑھیے، دارالقضاء کے نظام کو مضبوط کیجیے۔ توجہ کریں گے انشاءاللہ۔ اور ایک طلاق کون سی لٹکاتے ہیں؟ 4 شادیوں کی اجازت ہے۔ یہ تلوار بھی لٹکائے رکھتے ہیں، کس نے بتا دیا بھائی 4 شادیوں کی اجازت ہے؟ ہر ایک کو ہے۔ بھائی مسجد میں آپ جائیں گے، سب لوگ کھڑے ہو کر کے نماز پڑھتے، 12 15 20 آدمی چیئر پہ بیٹھتے۔ کیا ساری مسجد میں آنے والوں کے لیے چیئر پہ بیٹھنے کی اجازت ہے؟ بھائی ان لوگوں کو ہے جو رکوع نہیں کر سکتے، سجدہ نہیں کر سکتے۔ بھئی 4 شادیوں کی اجازت ہے، کسے اجازت ہے؟ مسجد میں جیسے معذورین کو بیٹھنے کی اجازت ہے، بیماروں کو جو چل پھر نہیں سکتے لیٹ کر پڑھنے کی اجازت ہے، ویسے ہی ایک سے زیادہ نکاح کی اجازت شرط کے ساتھ ہے۔ فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةٌ، اگر تم عدل نہیں کر سکتے تو ایک ہی بیوی رکھنا۔ عدل کا مطلب کیا ہے؟ دونوں بیویوں کو برابر کا حق دینا، دونوں کو برابر ایک درجے کے مقام میں رکھنا، دونوں کو ایک جیسا کھانا کھلانا، ایک جیسا اسٹیٹس دینا، ایک رات یہاں ایک رات وہاں گزارنا۔ یہ بہت سارے شرائط ہیں۔ پریشانی کیا ہے؟ تلوار لٹکائے رکھتے ایک سے زیادہ شادی کی بیویوں پر، اور عدل نام کو نہیں ہوتا۔ عدل نام کو جو شرط اللہ نے، یہ کیسے ہے معلوم ہے؟ یہ ہے نماز پڑھنے کے لیے وضو شرط ہے، وضو کرے بغیر نماز نہیں پڑھ سکتے، وضو کرنا پڑے گا، اس کے بعد ہی نماز ہے۔ 2 ایک سے زائد شادی کرنے کے لیے پہلے عدل ہونا چاہیے، عدل نہیں ہے تو اس کی اجازت نہیں ہے۔ اب لوگ عدل جانتے ہی جی، شادی دوسری کر لیتے ہیں، پہلی بیوی سے بیان ملتا ہے
क्या क्या तकलीफ देते थे, क्या क्या सताते थे, कैसा जहर मांगते थे, कैसे बीमारी में माँ बाप के यहाँ भेज देते थे। 3 बच्चे हो गए, तीनों डिलीवरियां जो है वो लड़की के माँ बाप ने उसका खर्च बर्दाश्त किया, जरा सा बीमार हो गई भेज दिया, स्कूल की फीस वो माँ बाप के घर से लाए। ये इतना तकलीफ देकर के उस पहली बीवी को रखा था, अब दूसरा निकाह कर लिया। क्या होगा? वो पीएम साहब इंतजार में है कि उनको कब मेजॉरिटी मिलेगी और वो यूसीसी ले आए, यूनिफॉर्म सिविल कोड ले आए और पूरे मुल्क में एक ही शादी की इजाजत वाला कानून बनाए। ये क्यों वो बनाने जाएंगे? हमारी तरफ से जो है मिसयूज हो रहा है। मैं अंदर की खराबी की तरफ इशारा कर रहा था। हमारे अंदर बहुत सारी खराबियां हैं। नशे की चीजें मुस्लिम महल्लों में बिकती हैं। कौन सर पर हाथ रखते हैं बेचने वालों के? हमारे लोग सरों पर हाथ रखते हैं, बेचो, कमीशन मिलता होगा, हफ्ता मिलता होगा। अल्लाह तबारक व तआला ने, अल्लाह के नबी ने फरमाया नशे की चीज चाहे वो कोई भी हराम, हम खिंजीर को हराम मानते हैं। खिंजीर की दुकान पर से गुजरने के लिए तैयार नहीं। जैसे खिंजीर हराम है वैसे वो नशे की चीज भी हराम है। यहाँ नशे की चीज बेचने पर लोगों को उभार रहे, तैयार कर रहे, और यहाँ खिंजीर की दुकान पर से गुजरने तैयार नहीं। ये मीठा मीठा हड़प, कड़वा कड़वा थू अफतुमिनूना बिबादिल किताब व तकफुरूना बिबाद। बाद अहकाम पर ईमान लाते हैं और बाद को नहीं मानते हैं। ये तो यहूदियों की अलामत है। बहरहाल एक हमारी अंदर की खराबी है, उसकी भी इस्लाह करना है, करेंगे। हमारे अंदर का मसला है, हमारे घर में 3 भाई हैं, तीनों में लड़ाइयाँ हैं, ठीक है, इन तीनों में सुलह करना है, कराना है, हमारे अंदर की खराबियों को दूर करना है। लेकिन हमारे घर पर अगर कोई बाहर से हमला करने आ जाए तो हमें क्या करना है? तीनों भाइयों को अपनी लड़ाई भुलाकर तीनों को एक होकर के बाहर जो दुश्मन आया है उसका दिफा करना है, डिफेंस करने के लिए बाहर निकलना है। क्या समझ के आए थे? हम तीनों लड़ रहे हैं इसलिए तुम आ गए हमारे दरवाजे पर। देखो हम तीनों एक दूसरे का हाथ पकड़ करके खड़े हुए, किसकी माँ ने दूध पिलाया है आगे बढ़ के देख लो, फिर तुम्हें पता चलेगा कि हमारा इख्तिलाफ भी उतना ही मजबूत है जितना इत्तेहाद होता है। ದೇಶದಲ್ಲಿ ಒಂದು ರಾಜಕೀಯ ಪಿತೂರಿ ನಡೀತಾ ಇದೆ. ಆ ಪಿತೂರಿಯ ಭಾಗವಾಗಿ ಇದು ಮಾಡುವಂತದ್ದು ನೋಡಿ. ಮುಸ್ಲಿಂ ಸಮುದಾಯದಲ್ಲಿರುವಂತ ಕಲ್ಯಾಣ ಆಗಬಾರದು, ಅದಕ್ಕೆ ತಡೆಯೊಡ್ಡಬೇಕು ಅನ್ನೋದು ಹುನ್ನಾರ ಇರಬಹುದು ನೋಡಿ. ಒಂದ್ ವೇಳೆ ವಕ್ಫ್ ಆಸ್ತಿನ ಅವರ ಕಬಳಿಕೆದಾರರು ಯಾರು ದುರ್ಬಳಕೆ ಮಾಡ್ತಿದ್ರೆ ಅದಕ್ಕೆ ಕಡಿವಾಣ ಒಂದು ಕಾಯ್ದೆ ತರಲಿ. ಅದರ ಧಾರ್ಮಿಕತೆಯನ್ನೇ ನಾಶ ಮಾಡುವಂತ, ಮುಸ್ಲಿಮರ ಅಸ್ತಿತ್ವವನ್ನೇ ನಾಶ ಮಾಡುವ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಇದೆಯಲ್ಲ, ಸುಮಾರು ಉದಾಹರಣೆಗಳಿದ್ದಾವೆ. ಉದಾಹರಣೆಗೆ ವಕ್ಫ್ ಬೋರ್ಡ್ ನಲ್ಲಿ ಮುಸ್ಲಿಮೇತರನ್ನ ಹಾಕಿ ಅವ್ರಿಗೆ ಅಧಿಕಾರ ಕೊಡುವಂತದ್ದು, ವಕ್ಫ್ ಟ್ರಿಬ್ಯುನಲ್ ರದ್ದು ಮಾಡಿ ಎಕ್ಸಿಕ್ಯೂಟಿವ್ ಜಿಲ್ಲಾಧಿಕಾರಿಗಳು ಕೊಡುವಂಥದ್ದು, ಜಡ್ಜ್ ಅನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಜಿಲ್ಲಾಧಿಕಾರಿಗಳು ಒಳ್ಳೇದ, ಜಿಲ್ಲಾಧಿಕಾರಿ ಹತ್ರ ಇದ್ರೆ ಒಳ್ಳೇದ, ಜಡ್ಜ್ ಹತ್ರ ಇದ್ರೆ ಒಳ್ಳೇದ? ಸುಮ್ನೆ ಸುಳ್ಳು ಹೇಳೋದು, ಅದು ಅವ್ರಿಗೆ ಬೇರೆ ಅವರು ಬಿಟ್ರೆ ಇನ್ಯಾರು ಇಲ್ಲ, ಪ್ರಶ್ನಾತೀತ ಅಂತ, ಆ ತರದ್ ಏನು ಇಲ್ಲ. ನಿಜವಾಗ್ಲೂ ವಕ್ಫ್ ಅನ್ನೋದು ಒಂದ್ಸಲ ವಕ್ಫ್ ಕಬಳಿಕೆ ಮಾಡಿದಾರಲ್ಲ ಭೂ ಕಬಳಿಕೆದಾರರು ಪ್ರಭಾವಿಗಳು, ಅದನ್ನ ಮುಕ್ತಿ ಮಾಡೋದೇ ನಮ್ಮ ಹೋರಾಟವಿನ ಯಾವುದೇ ಒಂದು ಸಮುದಾಯದ ಜೊತೆಗಿನ ಸಂಘರ್ಷಕ್ಕಾಗಿ ವಕ್ಫ್ ವಿಚಾರದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ನಿಲುವು ಇಲ್ಲ. ಈಗ ಏನ್ ಮಾಡ್ಬೇಕು? ತಿದ್ದುಪಡಿ ಮಾಡುವಾಗ ಸ್ವಲ್ಪ ಯೋಚನೆ ಮಾಡಬೇಕು. ಸಮುದಾಯದ ಅಸ್ತಿತ್ವಕ್ಕೆ ಧಕ್ಕೆ ಬರುದು, ಧಾರ್ಮಿಕತೆಯ ಹಕ್ಕನ್ನು ಕಸಿಯುವ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ತಿದ್ದುಪಡಿ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಸಮುದಾಯಕ್ಕೆ ನೋವಾಗತ್ತೆ, ಜೊತೆಗೆ ಆ ಸಂವಿಧಾನದ ಪರಿಚಯದ 26ರ ಉಲ್ಲಂಘನೆ ಕೂಡ ಆಗತ್ತೆ. ಯಾಕಂದ್ರೆ ನಮ್ಗಿರುವಂತಹ ಧರ್ಮದ ಸಮುದಾಯಗಳ ಧಾರ್ಮಿಕ ಸಂಸ್ಥೆಗಳನ್ನ ಇಟ್ಟು ನಡ್ಸ್ಕೊಂಡು ಹೋಗುವಂತ ನಮ್ಮ ಹಕ್ಕಿದೆಯಲ್ಲ, ಆ ಹಕ್ಕಿಗೂ ಧಕ್ಕೆ ಬರುತ್ತೆ. ಹಾಗಾಗಿ ಅಂತ ಒಂದು ಏನು ಸಾಹಸವನ್ನ ಮಾಡಬಾರ್ದು. ಈ ನಿಟ್ಟಿನಲ್ಲಿ ಏನ್ ನಡೀತಾ ಇದೆ ಅದಕ್ಕಾಗಿ ಸಮುದಾಯ ಒಗ್ಗಟ್ಟಾಗಿ, ಮೊದಲು ಸಮುದಾಯದ ಜವಾಬ್ದಾರಿ ಏನು ಅಂದ್ರೆ ಮೊದಲು ನಾವು ಅದರ ಆಗುವೋಗುಗಳೇನು, ವಕ್ಫ್ ಅಂದ್ರೆ ಏನು, ಅದ್ರಲ್ಲಿ ನಂದು ಆತಂಕ ಏನು, ಹಿಂದೆ ಏನಾಯ್ತು, ಈಗೇನ್ ನಡೀತಾ ಇದೆ ಕಾನ್ಸ್ಪಿರಸಿ, ಮುಂದೆ ನಾವೇನ್ ಮಾಡ್ಬೇಕು ಅನ್ನೋದನ್ನ ನಮ್ಮ ಸಮುದಾಯ ಎಲ್ಲ ಒಗ್ಗಟ್ಟಾಗಿ ಕೂತು ಒಂದು ತೀರ್ಮಾನಕ್ಕೆ ಬರಬೇಕು. ನ್ಯಾಯಯುತವಾದ ಹೋರಾಟವನ್ನು ಮಾಡಬೇಕು. 1998ರಲ್ಲಿ ಸುಪ್ರೀಂ ಕೋರ್ಟ್ ತೀರ್ಪು ಕೊಡ್ತಾ ಆ ತೀರ್ಪನ್ನ ಕಾನೂನಿನಡಿಯಲ್ಲಿ ಬಗೆಹರಿಸುವುದು, ಜೊತೆಗೆ ಇದನ್ನೊಂದು ಕಂದಾಯ ರೆವಿನ್ಯೂ ಡಿಸ್ಪ್ಯೂಟ್ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಬಗೆಹರಿಸಿ ಇಲ್ಲಿಗೆ ಮುಗಿಸ್ಬೇಕು. ಮುಂದಿನ ಪೀಳಿಗೆಗೆ ಇದನ್ನು ಉಳಿಸ್ಕೋಬಾರದು. ಅದಕ್ಕಾಗಿ ನಮ್ಮ ಸಮುದಾಯ ಜಾಗೃತರಾಗಿ
ವಾಸ್ತವತೆಯನ್ನು ಅರ್ಕೊಂಡು ಇರಬೇಕು, ಒಗ್ಗಟ್ಟಾಗಿರ್ಬೇಕು, ಯಾವುದೇ ಕಾರಣಕ್ಕೂ ಮೈ ಮರಿಬಾರದು ಅನ್ನೋದು ನಮ್ಮ ಮನವಿ. अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुह। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह आज शहर टुमकुर में 14 नवंबर स्टार कन्वेंशन हॉल रिंग रोड में एक बहुत ही अहम ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के तहत में जलसा मुनक़िद हुआ, जिसके अंदर मौलाना मक़सूद इमरान साहब सिटी जामिया मस्जिद बेंगलोर, मौलाना मुफ्ती इफ्तिखार साहब सदर जमियतुल उलमा कर्नाटक, जनाब बदरुद्दीन साहब जो कन्नड़ी जबान के वो एक जबरदस्त क्या सहाफ़ी और माहिर हैं वो, और बीदर के अहले सुन्नत वल जमात के जी माजरत बीजापुर के अहले सुन्नत वल जमात के जिम्मेदार मोहतरम मौलाना सैयद पीर तनवीर हाशिमी साहब जो कर्नाटक के अहले सुन्नत वल जमात के सदर हैं, ये और दीगर उलमाए किराम इस जलसे में शिरकत फरमाए। और ऐसी बहुत ही अजीम बातें, बहुत ही मुहतमिम बिशान जो सिर्फ खवास के लिए नहीं बल्कि अवाम के लिए भी वह बहुत ज़रूरी बातें थी, जो आज के हालात हाजिरा के मातहत में बहुत ही ज़रूरी बातें थी, वो बयान की गई। यानी तहफ़्फ़ुज़ शरीयत, तहफ़्फ़ुज़ औक़ाफ़, इस सिलसिले में चारों उलमाए किराम ने और बदरुद्दीन साहब ने कन्नड़ी ज़बान में बड़े बेहतरीन अंदाज से औक़ाफ़ के ताल्लुक़ से जो हमारी यानी कि इस्लामी मिल्कियत है उसे गैर अहबाब किस तरह उसे हड़प करना चाहते हैं, कन्नड़ी ज़बान में उन्होंने बड़ा बेहतरीन बयान दिया। और तहफ़्फ़ुज़ शरीयत के सिलसिले में मौलाना मक़सूद इमरान साहब और इसी तरीक़े से मौलाना मुफ्ती इफ्तिखार साहब और तनवीर हाशिमी साहब, ये तमाम बुजुर्गान दीन उलमाए किराम ने बड़े अच्छे अंदाज से शरीयत की हिफाजत हम किस तरह करें, ये अच्छा मिसालों के साथ हर आमी यानी खवास नहीं बल्कि हर आमी के दिल में जो है दिलो दिमाग में उन बातों को बिठा दिया। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी पूरी टीम की तरफ से जो मेहनत की गई तकरीबन 15 दिन से, उस मेहनत के नतीजे में एक कामयाब जलसा हुआ और इस जलसे के जरिए जो पैगाम देना था वो पैगाम पहुंचाया गया कि लोगों के अंदर बेदारी पैदा हुई और बेदारी पैदा होने के बाद उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ये पूरा का पूरा मजमा हज़ारों की तादाद में बेंगलोर इंशाअल्लाह पहुंचेगा और उस जलसे को भी इंशाअल्लाह हम कामयाब करेंगे। यहाँ का जलसा भी कामयाब और बेंगलुरु के भी जलसे को इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। तो आज जो गलत फहमियाँ वक्फ के ताल्लुक से फैलाई गई हैं और ख़ास तौर पर एक जमात कह रही है कि किसानों की ज़मीन ली जा रही है, ऐसी वैसी बातें सुनने को मिल रही हैं, तो इस माहौल में आप क्या पैगाम आप देना चाहते हैं? औकाफ के ताल्लुक से जो बिल पास किया जाने वाला है पार्लियामेंट में, उसको इसीलिए लाया गया था कि गैर मुस्लिमों के दरमियान एक बेदारी पैदा करके औकाफ की ज़मीनों को हड़पने की कोशिश की जाए। और इस सिलसिले में कर्नाटक को एक जो है तख्ते मश्क बनाया गया और किसानों को बिला वजह उभारा गया कि आपकी ज़मीन क्या होने जा रही है, छीनी जा रही है वक्फ के नाम पर। इसलिए यहाँ के हुकूमत ने जो काम किया, जो ऑर्डर पास किया कि भाई जो नोटिसें गई हैं उन नोटिसें उनको वापस ले ली गई ताकि किसी किस्म की शरारत करने का मौका न मिले। असल में वक्फ बिल लाने का मकसद ही ये है कि मरकजी हुकूमत के पास, भारतीय जनता पार्टी के पास कोई इश्यू नहीं है कि उस इश्यू को लेकर वो गैर मुस्लिमों के दरमियान जाए। इसीलिए उन्होंने वक्फ को निशाना बनाकर एक इश्यू पैदा किया ताकि हिंदुओं को मुसलमानों के खिलाफ बेदार किया जाए और ये इंशाअल्लाह इसमें नाकाम होंगे, कामयाब नहीं होंगे। हमारे मुसलमान इस मामले में बहुत दूरअंदेश हैं। हमारे उलमा, दानिश्वर, वकला और आप मीडिया के लोग सब के सब दानिशमंद बाशऊर है। इंशाअल्लाह उनकी इस साजिश को हम पूरी तरह से नाकाम करने की कोशिश करेंगे। उसकी ये पहली कड़ी है जो ये इजलास किया जा रहा है और इजलास करके उसका एहतियाज बनाया जा रहा है इंशाअल्लाह। टुमकुर के
कहा जाए तो टुमकुर में मुस्लिम फैसला बोर्ड का ये पहला इतना बड़ा इजलास मुनक़िद हुआ है। मुस्लिम फैसला बोर्ड और दूसरे जमातों और वक्फ के बारे में खुद हमारी कौम, खुद मुसलमानों को इसकी नॉलेज नहीं है। ये बहुत बड़ा हमारे अंदर जो है ये है नुकसानदा है कि मुसलमानों को वक्फ के बारे में पूछा जाए तो वक्फ मुसलमानों को उसकी चीज़ें मालूम नहीं है। जिस तरह आज के प्रोग्राम से कुछ बातें मालूम हुई, वक्फ के बातें कुछ और शरीयत के बातें, मुस्लिम फैसला की बातें जो मालूम हुई हैं, आम लोगों को, आम नौजवानों को मालूम होना चाहिए। कहीं भी सफर करते वक्त, कहीं भी दुकानों में अगर सवाल करता है कोई दूसरा मजहब का साथी, तो उसको जवाब देने के लिए हम नौजवान तैयार नहीं है। तो हमारे उलमा को चाहिए, हमारे तंजीम वालों को चाहिए कि आम लोगों को जो है इसका फहम पहुंचाएं। ये खुद उलमा को हमें मालूम है, हमारे दिन को मालूम है, सिर्फ जो लिखे पढ़े लोग हैं उनको मालूम है। इनसे कोई बहस नहीं करता। बहस कहाँ होती है? चाय की दुकान पे होती है। बहस कहाँ होती है? एक दुकान पे, जहां होटल पे, बस पे, जहां पर लोग सफर करते हैं, ट्रेन में, यहाँ बहस होती है। ये बहस की जगह बैठकर हम ये बात को समझे, वक्फ को समझे, शरीयत को समझे और वहां पर जवाब दें। ऐसा नौजवानों को तैयार करना है, ना कि सिर्फ मदारिस में, ना कि सिर्फ उलमा के बीच में ये मजलिसें चलाएं और ये खुद जानकारी रख के बैठ जाएं। ये बात ठीक नहीं है। ये जानकारी, वक्फ की, शरीयत की हर जानकारी जो है आम नौजवान तक पहुंचाने की हमारे उलमा कोशिश करनी चाहिए। उलमा इकराम का ये फर्ज बनता है। उलमा इकराम सिर्फ कौम को कोसेंगे, ये बात सही नहीं है। उनका फर्ज है, वो अंबिया की वारिस कहलाने के अगर लायक होंगे तभी लायक होंगे कि वो अंबिया के वारिस बन के जो है ना, वो आम लोगों तक जो है ये जो काम है वो करें, ये नॉलेज को फैलाएं, तभी जाके उलमा का फर्ज है। अगर उलमा नहीं करेंगे तो ये सारा जो उम्मत पर उबाल आएगा, सारा वो उनके सर जाएगा। तो उलमा कर रहे हैं।